खुम साहब, थोड़ी देर पहले शेख वकास अकरम साहब फरमा रहे थे कि हमारे मामलात तय हो जाएंगे JUI के साथ। अभी कुछ दिन का टाइम है। इस टाइम में जवाब नहीं मिला JUI के जो शिकवे थे या जो रिक्वायरमेंट्स थी, उसका जवाब अभी PTI ने नहीं दिया। क्या PMLN ने कोई बैकडोर डिप्लोमेसी शुरू की है जहां JUI को राम करने के लिए इन 10-15 दिनों के अंदर कुछ किया जा सके? जी, मेरी तवक्को है कि वज़ीर-ए-आज़म अपने जो उनके सियासी मुशीर हैं राना सनाउल्लाह और जो उनके कॉलीग्स हैं, एक दफा फिर कोशिश करेंगे। आपको मालूम है कि 26वीं आईनी तरमीम में मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बहुत एक कलीदी किरदार अदा किया था, और हकीकत तो ये है कि उन्होंने जो मुसवदा पास हुआ उसमें PTI की जो कंसेंट थी वो भी शामिल थी, लेकिन ज़ाहिर है वो सियासी बुनियाद पे उसका हिस्सा नहीं बन सकते थे। तो मौलाना ने एक बड़े ब्रिज का किरदार अदा किया है, और हमारे उनके PMLN की लीडरशिप के साथ बहुत ही देरीना रवाबत हैं। तो एक दफा फिर जरूर कोशिश होगी कि वो हुकूमत का हिस्सा बने और हुकूमत का हिस्सा बनकर आगे बढ़े। लेकिन अगर वो जो भी फैसला करेंगे, लेकिन मौलाना की अगर वो अपोजिशन अलायंस में भी जाते हैं तो हमें कम से कम ये जरूर एक इत्मीनान है कि उनकी वजह से फिर जो अपोजिशन अलायंस की जो सियासी सरगर्मी होगी वो मुकम्मल तौर पर पुरअमन होगी। उसमें कभी पाकिस्तान टेलीविजन पर डंडे लेकर कब्जा नहीं किया जाएगा, पार्लियामेंट का जंगला नहीं गिराया जाएगा, इस्लामाबाद और लाहौर पुलिस के दर्जनों एहलकारों को जदों को और उनकी हड्डियां नहीं तोड़ी जाएंगी, पेट्रोल बम नहीं फेंके जाएंगे, रेडियो पाकिस्तान पेशावर को और जिना हाउस को आग नहीं लगेगी, शहीदों की यादगारों की बेहरमती नहीं होगी। मौलाना से ये जरूर हमारी तवक्को है। आई एम कंफ्यूज्ड। तो आप ये चाह रहे हैं कि वो मौलाना हुकूमत के साथ हों, या आप ये चाह रहे हैं कि मौलाना इत्तेहाद के साथ हों, अपोजिशन इत्तेहाद? नहीं, तो आप क्या चाह रहे हैं? पहली तरजीह तो यही है कि मौलाना जो है वफाकी काबीना का हिस्सा बने, और जहां बलूचिस्तान में भी वहां उनके अरकान मौजूद हैं वहां भी हिस्सा बने, ताकि वो हुकूमत के साथ मिलकर काम करें। PDM का जो 16 महीने का दौर था, वो तो हुकूमत के साथ बैठ नहीं रहे हैं अभी इस टाइम पर। आप वफाकी काबीना की बात कर रहे हैं, वो इन इंतखाबात को री इलेक्शन की तरफ लेकर जाना चाह रहे हैं, वो हुकूमत को नहीं मान रहे। उन्होंने तो पहले 2 महीने में ही कहना शुरू कर दिया था कि नए इंतखाबात की जरूरत है। उस टाइम तक तो PTI ने भी नहीं शायद बोलना शुरू किया होगा जिस टाइम पर JUI ने बोलना स्टार्ट कर दिया था। तो वो वफाकी काबीना का हिस्सा, ये वाली तो बहुत दूर की सोच नहीं है खुर्रम साहब? नहीं, ये अगरचे एक क्लीशे है पुराना, लेकिन ये हकीकत है कि सियासत मुमकिनात का खेल है, और उसमें जब तक उनकी पार्लियामान में ज्यादा या कम मौजूदगी है, हम अपनी कोशिश जारी रखेंगे। वो समय ने कहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी उनके बहुत से देरीना रवाबित हैं, शहीद बेनज़ीर भुट्टो के जमाने से मोहम्मद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के साथ रवाबित हैं, इकट्ठे काम भी किया है, मैंने भी उनके साथ काम किया है। लिहाजा वहां एक बुनियाद मौजूद है। जो उनके ग्रीवेंसेस हैं वो इस किस्म के हैं कि जाहिर है हुकूमत तो री इलेक्शन, दोबारा इलेक्शन का इनेकाद जो है वो इंशाल्लाह अब अपने वक्त पर 2029 में ही होगा। तो हम उन्हें यही बार बार रिक्वेस्ट पहले भी किया है, दोबारा करेंगे एक बार, कि वो बजाय ये कि इस ऑपोजिशन इत्तेहाद का जो है हिस्सा बने जिसके पास अपना कोई एजेंडा नहीं है सिवाय हुकूमत को गिराने का या नए इलेक्शन करवाने का। तो जो पाकिस्तान को मामलात हैं, और आज हम सबको जब जनाजा हुआ मौलाना हामिदुल हक का, और जो दहशतगर्दी कल हुई है कोड़ा कटक में, तो हमें ये सामने हो जाना चाहिए कि पाकिस्तान के लिए इस वक्त बहुत सीरियस चैलेंजेस हैं, दहशतगर्दी के भी, मईशत के भी, सूबाई हम केटर करने के लिए। खुर्रम साहब, मसला ये है कि द गवर्नमेंट हैज टू टेक द फर्स्ट स्टेप, राइट? क्योंकि इस टाइम पर जिसके पास भी इख्तिदार होता है उसकी जिम्मेदारी बहुत ज्यादा हो जाती है इन कंपैरिजन टू ऑपोजिशन के। तो अगर आप ये उम्मीद कर रहे हैं कि मौलाना साहब आपके पास बैठेंगे, तो उस उम्मीद को पूरा करने के लिए हुकूमत को बहुत सारे इकदामात करने होंगे। वहां तो PTI बात कर रही है खुर्रम साहब, और यहां आप फरमा रहे हैं कि उम्मीद हो। देखिए, होप इज नॉट ए स्ट्रैटेजी। मेरी तवक्को है, और ये सियासी मंतक का भी एक जरूर रिक्वायरमेंट है कि हुकूमती वज़रा जो हैं वो मौलाना के पास एक दफा फिर जाएं और उनसे फिर रिक्वेस्ट करें। लेकिन बार बार एक सियासत है, उसमें एक ऐसा पाकिस्तान के सीनियर तरीन जो सियासतदान है और नुमाइंदे हैं उनमें उनका शुमार होता है, तो उनके पास दोबारा जाकर रिक्वेस्ट करनी चाहिए ताकि हम करनी तो चाहिए। व्हाट आई एम ट्राइंग टू अंडरस्टैंड इज कि करनी चाहिए, उम्मीद भी है, होना भी चाहिए।
ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا یہ بات چیت کا؟ فی الحال دیکھیں آج جس دن ہم بات کر رہے ہیں اس وقت تک تو نہیں ہوا، لیکن اگلے چند دن میں اب رمضان جب کا آغاز ہو جائے گا تو اس میں یہ ان کے ساتھ رابطہ کیا جائے گا۔ رمضان کا آغاز تو آج ہو گیا خرم صاحب، تو اب ہم یہ توقع کریں کہ اس ہفتے میں، یعنی کل سنڈے ہے تو منڈے ٹیوزڈے وینسڈے، میرے منڈے سے جو ہفتہ شروع ہو رہا ہے اس میں مولانا صاحب سے رابطہ ہوگا، ایک پھر رابطہ کریں گے انشاءاللہ۔ اوکے، اور یہ رابطہ کیونکہ مولانا صاحب تو ابھی ملک سے باہر ہیں، تو یہ رابطہ پھر جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے ان سے ہی ہوگا، اور ان کی جو ڈیمانڈز ہوں گی اور آپ کی ڈیمانڈز ہوں گی وہ کیا ہو سکتی ہیں؟ آپ کی ڈیمانڈز، حکومت کی ایکسپیکٹیشن مولانا صاحب سے کیا ہو سکتی ہے؟ جی پہلی تو بات یہ ہے کہ ہم تو مولانا کے دربار پر ہی حاضری دیں گے، جب بھی وہ تشریف لائیں تو وہ تشریف جب لائیں گے تو ان سے بات ہوگی، اور دوسرا یہ ہے کہ I'm sorry خرم صاحب, I'm cutting you short. آپ فرما رہے ہیں مولانا صاحب آئیں گے تو پھر ان کے پاس جائیں گے، تو پھر ہم اس معاملے کو مزید 10 دن تاخیر کا شکار دیکھیں گے؟ جی دیکھیے، ہمیں سیاست میں تو ڈیڈ لائنز تو ویسے ہی متروک ہیں اور ان کو مینشن بھی نہیں کرنا چاہیے۔ جس وقت وہ تشریف لائیں گے ان کے ساتھ جو ہے براہ راست گفتگو ہوگی، اور حکومت کا تو مولانا سے کوئی مطالبہ، حکومت کا تو ایک استدعا ہے کہ وہ حکومت کا حصہ بنے، وزارت سنبھالیں، اور حکومت کے ساتھ مل کر یہ جو چیلنجز ہیں دہشت گردی کے، معیشت کے، صوبائی امنگی کے، اس کو نمٹنے میں ہم بھی ان کے ساتھ چلیں گے اور وہ ہمارے ساتھ۔ لیکن خرم صاحب فار ایگزامپل آپ لوگ انتظار کرتے ہیں مولانا کے آنے کا، اور وہاں سے بڑی دیر کر دی، مہرماں آتے آتے سچویشن ہو جاتی ہے، پی ٹی آئی اور جے یو آئی کی آپس میں بن جاتی ہے، تو پھر تو دیر کر دی نا آپ لوگوں نے۔ نہیں دیکھیے، یہ تو ٹیکٹکس کے ایشوز ہیں، یہ کوئی بھی اب پوری دنیا میں کمیونیکیشنز تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے کہ کہیں سے بھی گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن ظاہر ہے وہ ٹیلی فون کی گفتگو ہے، اس سے جو پبلک میسج ہے وہ تو نہیں جائے گا، تو پبلک میسجنگ ہے وہ تبھی ہوگی۔ لیکن یہ بات واضح ہے کہ یہ جو ایجنڈا ہے، یہ ایجنڈا تو کلاسک اپوزیشن کی، جو پاکستان کی تمام اپوزیشن، مسلم لیگ نون بھی جن کا حصہ رہی ہے، ان سب کا یہی ایجنڈا ہوتا ہے کہ جب ہمیں حکومت گرانی ہے، تو ہماری توقع یہ ضرور ہے کہ یہ آج ملک کو جو چیلنجز درپیش ہیں، اگر ان کے پاس کوئی سولوشن ہے، دیکھیے 12 سال سے پی ٹی آئی کی خیبر پختونخوا میں حکومت ہے، تو کیا اب تک ان کو کوئی حل سمجھ نہیں آیا؟ اور آج بھی وہ ہے ہر چیز جو ہے وفاق پر اس کا کے پی کی ریسپانسبلٹی کے پی کے گورنمنٹ کی، there is no doubt about that. لیکن خرم صاحب ان کو اکوڑا کھٹک میں جو ہوا ہے اس کی ذمہ داری اور اس پر جو ایکشن ہے، اس کی پہلی جو ایکشن کرنا ہے وہ خیبر پختونخوا حکومت کرنا ہے، اور اگر وہ سمجھے کہ انہیں وفاق سے مدد کی ضرورت ہے تو وفاق ایسے معاملات میں ہمیشہ کوآپریشن کے لیے تیار۔ رائٹ، لیکن خرم صاحب the problem is کہ وہ ملاقات کرنے لگتے ہیں، ان کے ساتھ کچھ ایسی جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں جو کہ کسی طریقے سے وائلنٹ پروٹیسٹ کی طرف نہیں جانا چاہتی ہیں۔ شاہد خاقان عباسی صاحب کی عوام پاکستان پارٹی ہے، پھر جے یو آئی لگ رہا ہے کہ مل جائے گی ساتھ، اسی کے ساتھ اچکزئی صاحب وغیرہ بھی وائلنٹ پروٹیسٹ کی طرف نہیں جانا چاہتے، لیکن آپ ان کو ملاقات نہیں کرنے دیتے، ان کا سیمینار نہیں کرنے دیتے، ہوٹل سیل کروا دیتے ہیں، ان کو بات چیت تو کرنے دیں کم از کم آپس میں اپوزیشن کو۔ خرم صاحب دیکھیے، اپوزیشن کو بات چیت کرنے کے لیے کسی ہال کی ضرورت نہیں ہے، وہ ملاقات کہیں بھی کر سکتے ہیں، اور وزیر اطلاعات نے بڑے اچھے طریقے سے ان کو ایک سٹینڈنگ آفر دی ہوئی کہ جب بھی وہ کوئی ہال بک کرانا چاہیں تو وزیر اطلاعات صاحب ان کے لیے ہال ارینج کر دیں گے۔ اگر وزیر اطلاعات صاحب کو نہیں بتائیں گے تو وہ ہال بک نہیں کرا سکتے کیونکہ ان کو آپ کی اجازت کی ضرورت ہے اپنا سیمینار کرنے کی؟ ہماری طرف سے کوئی کسی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، ان کو سوچنے کی اور سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب پاکستان کے عوام کسی جماعت کو تھوڑے زیادہ ووٹ دیتے ہیں تو اس کے ساتھ پاکستان کے میں رہنے والے میرے بھائیوں اور بہنوں کی زندگیاں بہتر کرنے کی ذمہ داری بھی آتی ہے، صرف سیاست کی دھما چوکڑی کی ذمہ داری نہیں آتی۔ That goes both ways, حکومت and opposition, and that I agree with. لیکن قرم صاحب میرا سوال وہیں کا وہیں ہے، انہیں سیمینارز کرنے دیں، کانفرنسز کرنے دیں، وہ پھر آپ خود وہ کہتے ہیں کہ یہ شاید کامیاب نہ ہوتی، جے یو آئی کہتی ہے کہ یہ کامیاب نہ ہوتا، شاید حکومت کامیاب بنا رہی ہے، یعنی آپ نیوز میں تو اسی لیے آیا ہے نا اتنا زیادہ کہ حکومت نے منع کر دیا ہوٹل والوں کو۔ نہیں، مجھے کچھ ایک ہال میں کچھ دکھی چہرے نظر آئے تھے بیٹھے ہوئے، لیکن پتہ نہیں کانفرنس
हुई या नहीं हुई, किन के चेहरे थे खुर्रम साहब? मुला का जो ऑपोजिशन के मुख्तलिफ जमातों की और मुख्तलिफ ग्रुप्स जो वहाँ मौजूद थे, वो जरूर बात करें, आपस में मिलें, लाहे अमल बनाएं। हमने अगर आपको याद हो कि जब पीडीएम बनी थी उस वक्त एक 26 नुकाती एलामिया जो है वो हमने भी इशू किया था। उस पर उसको पढ़ें दोबारा, मीसाके जमहूरियत को दोबारा पढ़ें, और मैं फिर कहूंगा कि इस पर गौर करें कि हमने पाकिस्तान के अवाम की खिदमत करनी है, और वो खिदमत सियासी धमा चौकड़ी का इस वक्त नहीं। ठीक।